अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका साथी अजीम अहमद खान और आज हम आपके लिए खुसूसी पेशकश लेकर आए हैं जिसमें हम डिस्कस करेंगे महा टीटी का मॉडल पेपर 2021 जो मालेगांव एजुकेशन फोरम की जानिब से तैयार करता है, जो 5 मजमून पर मबनी 150 सवालात पर मुश्तमिल 150 मार्क्स का है। साथियों, इस पेपर को तैयार करने के लिए मालेगांव एजुकेशन फोरम ने माहिर असातिज़ा की मदद ली। साथ ही साथ इसी फोरम की जानिब से महाराष्ट्र के मुख्तलिफ शहरों में इस इम्तिहान को मुनक़्क़िद किया गया। परभनी के अंदर भी स्टूडेंट सेंटर SIU परभनी की जानिब से इस पेपर को परभनी के तलबा के लिए मुनक़्क़िद किया गया था। और आज हम फिर से मालेगांव एजुकेशन फोरम के मशकूर व ममनून हैं कि उन्होंने इस मॉडल पेपर को मियारी सतह पर लेकर तलबा तक रसाई के लिए स्टूडेंट सेंटर के ज़रिए इसको आसान बनाने का तरीक़ा हम लोगों को दिया। आइए दोस्तों, 150 सवालात पर मबनी 5 मजमून के साथ हम इस पेपर को देखेंगे। उर्दू, इंग्लिश, CDP, मैथ्स एंड सोशल साइंस, EVS। अजीज़ साथियों, पूरा वीडियो देखिए और वीडियो से सवालात से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और तमाम महा टीटी देने वाले तलबा व तालिबात तक इसको ज़रूर शेयर करें। हो सकता है कि इस पेपर पर मियारी सवालात की वजह से आपको बहुत सारे सवालात जहन नशीन हो जाएं और उसकी नौइयत समझ में आ जाए और इस पेपर में अल्हम्दुलिल्लाह पूरा का पूरा सिलेबस कवर करने की कोशिश की गई है। आइए देखते हैं सबसे पहले उर्दू के 30 सवालात। तो चलिए साथियों, मजमून उर्दू का पहला सवाल हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले, जिसमें कहा जा रहा है कि बारिश शिद्दत से हो रही थी। इस जुमले में ख़त कशीदा अल्फाज डैश है। शिद्दत इस लफ्ज़ के बारे में 4 ऑप्शन में से हमको पहचानना है। ऑप्शन 1 सिफत, ऑप्शन 2 मुताल्लिक़ फ़ेल, 3 ज़मीर, 4 इजाफ़त बयानी। तो यहाँ पर शिद्दत ये बारिश के मुताबिक मज़ीद मालूमात देता है, बारिश के मुतालिक ज़्यादा मालूमात देता है, इसलिए ये मुताल्लिक़ फ़ेल है। इसलिए सवाल नंबर 1 का सही जवाब ऑप्शन नंबर 2 मुताल्लिक़ फ़ेल। सवाल नंबर 2 है पाक साफ़, दवा दारू, आस पास अल्फाज के इस मजमूए को क्या कहा जाता है। सवाल फिर से सुन लीजिए। पाक साफ़, दवा दारू, आस पास अल्फाज के इस मजमूए को क्या कहा जाता है। ऑप्शन 1 हम सूती अल्फाज, ऑप्शन 2 जमाती अल्फाज, 3 हम शक्ल अल्फाज, 4 मुश्तरिक अल्फाज। तो यहाँ पर इन अल्फाज को बगौर देखने पर यह पता चलता है कि सवाल नंबर 2 का सही जवाब ऑप्शन नंबर 4 मुश्तरिक अल्फाज हैं। सवाल नंबर 3 है बादशाह का महल, भैंस का तबेला, घोड़े का अस्तबल तो मवेशी का क्या। ऑप्शन 1 कायक, 2 भट्ट, 3 कड़क, 3 खड़क, 4 दरबा। ऑप्शन 1 कायक, 2 भट्ट, 3 खड़क, 4 दरबा। सवाल नंबर 3 का सही जवाब ऑप्शन नंबर 3 है खड़क। उसके बाद सवाल नंबर 4 को देखते हैं साथियों। सवाल नंबर 4 है दर्ज झेल शायर का नाम बताइए। शेर आपको देखना है और वो शेर किसने लिखा है, उस शायर का नाम सही ऑप्शन में से आपको पहचानना है। शेर है सुतून दार पे रखते चलो सरों के चराग, सुतून दार पे रखते चलो सरों के चराग, जहां तलक ये सितम की रात चले। शायरों के नाम हैं ऑप्शन 1 मजरूह सुल्तानपुरी, ऑप्शन 2 फैज़ अहमद फैज़, ऑप्शन 3 साकिब लखनवी, ऑप्शन 4 साहर लुधियानवी। तो साथियों, ये जो शेर है सुतून दार पे रखते चलो सरों के चराग, जहाँ तलक ये सितम की सियाह रात चले, ये जो शेर है साकिब लखनवी का है। इसलिए सवाल नंबर 4 का सही जवाब साकिब लखनवी ऑप्शन नंबर 3। आइए सवाल नंबर 5 को देखते हैं। यहाँ पर एक शेर दिया हुआ है और नीचे 4 ऑप्शन हैं जिसमें उसके सनतें दी हुई हैं। सनतों में से एक सनत इस शेर को लेकर के आपको पहचानना है। शेर मशहूर है जो हमने आपने मुख्तलिफ मौक़ों पर सुना होगा। हरम पाक भी अल्लाह भी कुरान भी एक, हरम पाक भी अल्लाह भी कुरान भी एक, क्या बड़ी बात थी जो होते मुसलमान भी एक। ऑप्शन 1 मरातुन नज़ीर, ऑप्शन 2 तशबीहा, ऑप्शन 3 इस्तिआरा, ऑप्शन 4 तलमी। तो यहाँ पर सवाल नंबर 5 का सही जवाब ऑप्शन नंबर 1 मरातुन नज़ीर है। सवाल नंबर 6 से सवाल नंबर 8 तक एक इक़्तिबास पर मबनी सवालात हैं। इक़्तिबास को गौर से सुने और नीचे के सवालात हम इंशाल्लाह करने की कोशिश करेंगे। आइए इक़्तिबास कुछ इस तरह है कि ड्रामा यूनानी ज़बान से मुश्तक़ है।
جس کے معنی کرنا یا کر کے دکھانا ہے۔ اردو میں ڈرامہ نگاری کا آغاز 19ویں صدی میں واجد علی شاہ کے زمانے سے رادھا کنیا سے ہوا۔ شمالی ہند میں سید آغا حسن شاہی نے اندر سبھا منظوم داستان کو ڈرامائی عنصر کے ساتھ لکھا۔ اس ڈرامے کے تحریر کرنے کا مقصد 4 گھڑی دل لگی کی صورت پیدا کرنا تھا۔ اردو تھیٹر میں انڈین شیکسپیئر، آغا حسن کاشمیری، رونق بنارسی، بیتاب بنارسی، ساگر سرحدی اہم ڈرامہ نگار ہیں۔ یکیابی ڈرامے، ریڈیائی ڈرامے، ٹیلی ویژن اقسام ڈراموں میں کلائمیکس یا اختتام تربیہ المیہ پر ہوتا ہے۔ اس اقتباس کی بنیاد پر نیچے کے سوالات کے جواب ہم کو دینا ہے۔ سوال نمبر 6 ہے، تربیہ اختتام سے کیا مراد ہے؟ اس اقتباس میں آخری لائن میں ان الفاظ کا استعمال کیا ہوا ہے، تو تربیہ اختتام سے کیا مراد ہے؟ آپشن 1 وہ ڈرامہ جس کا اختتام خوشی پر ہو۔ آپشن 2 وہ ڈرامہ جس کا اختتام دکھ بھرا ہو۔ آپشن 3 وہ ڈرامہ جس کے آخر میں خوشی اور غم کا ملا جلا تاثر ہو۔ آپشن 4 ان میں سے کوئی نہیں۔ شروعات میں ہی اگر اس اقتباس کو ہم غور سے پڑھیں تو یہاں پر مینشن کیا ہوا ہے کہ اس ڈرامے کا مقصد کیا تھا۔ یہ ڈرامہ نگاری کا تحریر کا مقصد کیا تھا کہ 4 گھڑی دل لگی کی صورت پیدا کرنا، اور اسی بنیاد پر اس کا اختتام ہوتا ہے کہ یہ جو ڈرامہ تھا، اس کا جو کلائمیکس تھا، اختتام تھا، وہ تربیہ یا المیہ پر ہوتا تھا۔ تربیہ یہاں پر سے مراد ہے جس ڈرامے کے اختتام خوشی پر ہو، ایسے ڈرامے کو یا پھر ایسے اختتام کو تربیہ اختتام کہتے ہیں۔ اس لیے سوال نمبر 6 کا صحیح جواب آپشن نمبر 1 تربیہ، یعنی کہ ایسا ڈرامہ جس میں اختتام خوشی پر ہو۔ سوال نمبر 7 ہے، اسی اقتباس پر مبنی انڈین شیکسپیئر کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ یہ بہت مشہور سوال ہے۔ انڈین شیکسپیئر اردو کے اندر کسے کہا جاتا ہے؟ آپشن 1 سید آغا حسن شاہی، آپشن 2 بیتاب بنارسی، آپشن 3 ساگر سرحدی، آپشن 4 آغا حشر کاشمیری۔ سوال نمبر 7 کا صحیح جواب آپشن نمبر 4 آغا حسن کاشمیری ہے۔ سوال نمبر 8 ہے، لفظ مشتق کے معنی کیا ہے؟ آپشن 1 ماخوذ، آپشن 2 شہرت یافتہ، 3 منسلک، آپشن 4 منسوب۔ مشتق کے معنی کیا ہے؟ مشتق کے معنی ماخوذ ہیں، اس لیے سوال نمبر 8 کا صحیح جواب آپشن نمبر 1 ماخوذ ہے۔ سوال نمبر 9 دیکھیے، کس شاعر کو خاقانی ہند کے خطاب سے نوازا گیا؟ کافی مشہور سوال ہے، آپ نے بار بار مختلف پریکٹس سیٹ میں اس کو دیکھا ہوگا کہ کس شاعر کو خاقانی ہند کے خطاب سے نوازا گیا؟ آپشن 1 میر ببر علی انیس، 2 شیخ محمد ابراہیم ذوق، 3 مرزا سلامت علی دبیر، 4 فراق گورکھپوری۔ سوال نمبر 9 کا صحیح جواب شیخ محمد ابراہیم ذوق ہے، اس لیے سوال نمبر 9 کا صحیح جواب آپشن نمبر 2 شیخ ابراہیم ذوق۔ سوال نمبر 10 ہے، ہم نے بھی سیر کی تھی چمن کی پر آئے نسیم، ہم نے بھی سیر کی تھی چمن کی پر اے نسیم، اڑتے ہی آشیاں سے گرفتار ہم ہوئے۔ اس شعر میں کون سی صنعت کا استعمال ہوا ہے؟ آپشن 1 تضاد، 2 استعارہ، 3 مرات النظیر، 4 تشبیہہ۔ سوال نمبر 10 میں استعارے کا استعمال ہوا ہے، اس لیے آپشن نمبر 2 صحیح جواب۔ آئیے سوال نمبر 11 کو دیکھتے ہیں، مثال کی جمع کیا ہوگی؟ مثال کی جمع کیا ہوگی؟ آپشن 1 ہے تو ساتھیوں سوال نمبر 11 کا پہلا آپشن ہے مثال کی جمع میں 1 مثال، 2 امثلہ، 3 امثال، 4 ہے امثالیں۔ تو سوال نمبر 11 کا صحیح جواب آپشن نمبر 3 امثال ہیں۔ سوال نمبر 12 ہے، کوا اگر مور کے پنکھ سجا لے تو بھی وہ کوا ہی رہتا ہے، جملے کی قسم پہچانیے۔ کوا اگر مور کے پنکھ سجا لے تو بھی وہ کوا ہی رہتا ہے، جملے کی قسم پہچانیے۔ آپشن 1 ہے مفرد،
ऑप्शन 2 मुरक्कब, 3 मखलूत, 4 इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर 12 के जुमले को गौर से देखने पर ये पता चलता है कि ये जो जुमला जो है वो मखलूत जुमला है, इसलिए ऑप्शन नंबर 3 सही जवाब। सवाल नंबर 12 है, गज़ल के सबसे उम्दा शेर को क्या कहते हैं? गज़ल के सबसे उम्दा शेर को क्या कहते हैं? ऑप्शन 1 मतला, 2 मख्ता, 3 हुस्न गज़ल, 4 बैत गज़ल। सवाल नंबर 13 का सही जवाब ऑप्शन नंबर 4 बैत गज़ल। सवाल नंबर 14 है, इंशाइया के ताल्लुक़ से ज़ैल में कौन सा बयान दुरुस्त नहीं है? ऑप्शन 1 इंशाइया एक नसरी सुन्फ़ है, 2 इंशाइया में मालूमात के बजाय ख़यालात और तासुरात पेश किए जाते हैं, ऑप्शन 3 है इंशाइया मज़मून की किस्म है, ऑप्शन 4 है इंशाइया में बहुत महदूद मौजू पर इजहार ख़याल कर सकते हैं। सवाल नंबर 14 का सही जवाब ऑप्शन नंबर 4 इंशाइया में बहुत महदूद मौजू पर इजहार ख़याल कर सकते हैं। सवाल नंबर 15 है, जुमलों में मानी मतलब लहजे जज्ब कैफ के इजहार के लिए मखसूस तहरीरी निशानात को क्या कहते हैं? जुमलों में मानी मतलब लहजे व जज्ब कैफ के इजहार के लिए मखसूस तहरीरी निशानात को क्या कहते हैं? ऑप्शन 1 हुरूफ मेहमान, हुर्फ महमला, 2 तजनीस, 3 अलामत औक़ाफ़, 4 अलामत मफ़ऊली। फिर से सुन लीजिए, जुमलों में मानी मतलब लहजे जज्ब व कैफ के इजहार के लिए मखसूस तहरीरी निशानात को क्या कहते हैं? ऑप्शन 1 हुर्फ महमला, 2 तजनीस, 3 अलामत औक़ाफ़, 4 अलामत मफ़ऊली। सवाल नंबर 15 का सही जवाब ऑप्शन नंबर 3 अलामत औक़ाफ़। सवाल नंबर 16 है, मुदर्रिस ने बच्चों को समझाया, इस जुमले में को डैश है। जुमले में जो को इस्तेमाल किया है वो क्या है? ऑप्शन 1 अलामत मफ़ऊली, 2 फ़ाइल, 3 अलामत फ़ाइली, 4 ज़मीर फ़ाइली। सवाल नंबर 16 का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 1 अलामत मफ़ऊली। सवाल नंबर 17 है, गुब्बार ख़ातिर इनमें से किस पर मुश्तमिल है? गुब्बार ख़ातिर इनमें से किस पर मुश्तमिल है? रुबाइयात, अफ़साने, ख़ुतूत, ग़ज़लियात। सवाल नंबर 17 का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 ख़ुतूत। गुब्बार ख़ातिर ये जो है ख़ुतूत पर मुश्तमिल है। आइए सवाल नंबर 18 को देखते हैं। एक ये जो लफ्ज़ हैं उर्दू, उसका मतलब क्या है? ये बहुत मशहूर सवाल है जो मुख्तलिफ़ मौक़ों पर हम पढ़ते भी हैं, सुनते भी हैं, और आपने बहुत सारे बच्चों ने, बहुत सारे असातिज़ा किराम ने इसका जवाब दे चुके होंगे। ऑप्शन 1 काफ़िला, 2 लश्कर, 3 मुल्क, 4 नत्क़। सवाल नंबर 18 का सही जवाब आपके पास भी है, उसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 2 लश्कर। उर्दू के इस लफ्ज़ का माने है लश्कर। सवाल नंबर 19 है, एक चादर मैली सी किसका नावल है? ऑप्शन 1 सज्जाद ज़हीर, 2 राजेंद्र सिंह बेदी, 4 सादत हसन मंटू, 5 ऑप्शन नंबर 3 सादत हसन मंटू, ऑप्शन 4 है अब्बास। ऑप्शन फिर से सुन लीजिए, एक चादर मैली सी किसका नावल है? 1 सज्जाद ज़हीर, 2 राजेंद्र सिंह बेदी, 3 सादत हसन मंटू, 4 अहमद अब्बास। सवाल नंबर 19 का सही जवाब ऑप्शन नंबर 2 राजेंद्र सिंह बेदी है। एक चादर मैली सी। सवाल नंबर 20 है, इस्लामी माह रब्बिउल आखिर को किस ज़ुमरे में शुमार किया जाएगा? इस्लामी माह रब्बिउल आखिर को किस ज़ुमरे में शुमार किया जाएगा? ऑप्शन 1 हुर्फ शमसी, 2 हुर्फ फिजाइया, 3 हुर्फ अतफ, 4 हुर्फ कमरी। ऑप्शन 1 हुर्फ शमसी, हुर्फ फिजाइया, हुर्फ अतफ और 4 हैं हुर्फ कमरी। तो यहाँ पर हुर्फ शमसी, हुर्फ कमरी, इनको हम जानते हैं उर्दू के अंदर। सवाल नंबर 20 का सही जवाब हुर्फ कमरी, ऑप्शन नंबर 4 होगा। सवाल नंबर 21 है, मवाज़ना अनीस व दबीर के कलमकार कौन हैं? ऑप्शन 1 अल्लामा शिबली नोमानी, ऑप्शन 2 मौलवी अब्दुल हक, 3 मुल्ला वजी, 4 मीर अमन दहलवी।
سوال نمبر 21 بھی مشہور سوال ہے جس کا صحیح جواب علامہ شبلی نعمانی ہے۔ آئیے سوال نمبر 22 کو دیکھتے ہیں۔ درج ذیل میں حرف شمسی کی مثال پہچانیے۔ 4 آپشن دیے ہوئے ہیں، ان میں سے کون سا لفظ حرف شمسی کی مثال ہے پہچاننا ہے۔ آپشن 1 عبد الماجد، 2 عبد الکلام، 3 ابن الوقت، 4 عبد اللطیف۔ سوال نمبر 22 میں حرف شمسی پہچاننا ہے، جس میں آپشن نمبر 4 عبد اللطیف حرف شمسی کی مثال ہے۔ جس میں لام لکھا جاتا ہے لیکن عبد اللطیف ہیں، ابن الوقت ہیں، عبد الکلام ہیں اور عبد الماجد ہیں۔ سوال نمبر 23 ہے، مثنوی گلزار نسیم کے خالق کا نام۔ آپشن 1 خواجہ میر اثر، 2 نصرتی، 3 میر حسن، 4 پنڈت دیا شنکر نسیم۔ سوال نمبر 23 کا صحیح جواب آپشن نمبر 4 پنڈت دیا شنکر نسیم ہے۔ سوال نمبر 24 ہے، عبد الحلیم شرر کے شاہکار ناول کا نام کون سا ہے؟ آپشن 1 فردوس بری، 2 فتح اندلس، 4 زوال بغداد، آپشن نمبر 4 ہے اور تلوار ٹوٹ گئی۔ عبد الحلیم شرر کے شاہکار ناول۔ سوال نمبر 24 کا صحیح جواب فردوس بری عبد الحلیم شرر کا شاہکار ناول ہے۔ سوال نمبر 25 ہے، حروف کو زبان سے ادا کرتے وقت منہ سے نکلی ہوئی آواز ہونٹ، زبان یا دانت سے ٹکراتی ہے، ایسی آواز یا حرف کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن 1 حرف علت، 2 حرف ساکن، 3 حرف صحیح، آپشن 4 حرف متحرک۔ سوال نمبر 25 کا صحیح جواب آپشن نمبر 3 حرف صحیح ہے۔ آئیے دوستوں دیکھتے ہیں سوال نمبر 26 جو ایک نظم پر مشتمل ہے 26 سے 28 تک۔ سوال نمبر 30 اردو پر مضمون پر ختم ہوگا، اس کے بعد نیکسٹ ویڈیو میں ہم انشاءاللہ اردو کے بعد انگلش کو ڈسکس کریں گے، پھر چائلڈ ڈیولپمنٹ، میتھمیٹکس اور پھر انوائرمنٹل اسٹڈیز۔ اردو کو اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ آئیے سوال نمبر 26 جو اس دیے گئے نظم پر مشتمل ہے، نظم کو میں پڑھتا ہوں آپ کے سامنے، بغور سنیں اور اس کے بعد صحیح جوابات دینے کی کوشش کریں۔ سورج نے جاتے جاتے بڑی تمکنت کے ساتھ ظلم میں ڈوبتی ہوئی دنیا پہ کی نظر۔ سورج نے جاتے جاتے بڑی تمکنت کے ساتھ ظلمت میں ڈوبتی ہوئی دنیا پہ کی نظر، کہنے لگا کون ہے اب اس کا پاسباں، میرے سوا ہے کون زمانے کا راہبر، میں تھا تو اپنے راہ پہ تھی گامزن حیات، اب میں نہیں رہوں گا تو ساری کائنات ظلمات میں بھٹکتی پھرے گی تمام رات۔ سورج یہ کہہ کے جا رہا تھا کہ ایک دریا، سورج یہ کہہ کے جا ہی رہا تھا کہ ایک دیا چپکے سے جل اٹھا اور اسے دیکھنے لگا۔ یہ جو نظم ہے اس پر مبنی سوالات، سوال نمبر 26۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں اس نظم میں مخاطب اور مخاطب کی نشاندہی کیجیے، یعنی کون کس سے مخاطب ہے۔ سوال نمبر 26 میں آپشن نمبر 1 ہے دیا سورج سے، 2 سورج دیا سے، 3 دنیا سورج سے، 4 سورج دنیا سے، کون کس سے مخاطب ہیں؟ سوال نمبر 26 کا صحیح جواب آپشن نمبر 3 دنیا سورج سے مخاطب ہے۔ مخاطب دنیا ہے اور مخاطب سورج ہیں۔ سوال نمبر 27 ہے، تمکنت کا ہم معنی لفظ ذیل میں کون سا ہے؟ آپشن 1 عزت، آپشن 2 ملائمت، 3 غرور، 4 شوق۔ تمکنت کا ہم معنی۔ سوال نمبر 27 کا صحیح جواب ہم معنی آپشن نمبر 3 ہے غرور۔ سوال نمبر 28 ہے، سورج کا تکبر کس بات پر تھا؟ آپشن 1 وہ بلندی پر ہے اور روشن ہے، آپشن 2 دیا اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، آپشن 3 وہ تنہا رہبر اور پاسباں ہیں، 4 اس کی وجہ کائنات سے ہے۔ سوال نمبر 28 کا صحیح جواب آپشن نمبر 3 ہے کہ وہ تنہا رہبر اور پاسباں ہیں اس نظم کے اندر۔ سوال نمبر 29 ہے،
آئیے 29 کو دیکھتے ہیں۔ یادگار غالب کس مصنف کی سوانح عمری ہے؟ یادگار غالب کس مصنف کی سوانح عمری ہے؟ آپشن 1 خواجہ الطاف حسین حالی، 2 مرزا غالب، 3 علامہ شبلی نعمانی، 4 سید سلیمان ندوی۔ سوال نمبر 29 کا صحیح جواب ہے کہ یہ جو یادگار غالب ہے وہ خواجہ الطاف حسین حالی نے لکھی تھی۔ سوال نمبر 30 ہے، جن آوازوں کی ادائیگی میں منہ کے اندر کسی قسم کی رکاوٹ نہیں آتی وہ آوازیں کیا کہلاتی ہیں؟ آپشن 1 مسموع، 2 مصمتے، 3 مسوتے، 4 غیر مسموع۔ سوال نمبر 30 کا صحیح جواب آپشن نمبر 3 مسوتے ہیں۔ اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ اسی پیپر کا انگلش کا پیپر ہم سالو کریں گے۔ بنے رہیں، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کریں ان 30 سوالات کو، اور جاتے جاتے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انگلش کو لے کر۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ، السلام علیکم۔